अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी, सितंबर का महीना आ गया है, बल्कि 2 तारीख हो गई है। सोमवार का दिन है। उम्मीद है कि अब गर्मी में कमी आएगी। और जो पुराने बुज़ुर्ग हैं वो ये कहते हैं जी कि भादों का जो महीना होता है ना, उसकी 22 तारीख से जो है वो सर्दी शुरू हो जाती है। ठीक है। तो भादों, ये 3-4 दिनों के बाद 22 तारीख भादों की आ जाएगी। ये भी बड़े पक्के मौसम है। वैसे ये पंजाबी महीने जो है ना, अस्यों कत्यों भादों फलाना चेतर हाड़ विसाख, ये भी बिल्कुल 100% साइंटिफिक तरीके से बने हैं। जैसे जनवरी फरवरी मार्च है ना, कि जनवरी ने सर्दियों में ही आना है। ठीक है। लेकिन हमारे इस्लामी महीने बदलते रहते हैं। तो इसी तरीके से पंजाबी जो महीने हैं ना, जो सबसे पुराने हैं, वो भी एग्जैक्ट एक्यूरेट एक एक सेकंड का हिसाब लगाया गया है। उसमें एक महीना 32 का भी है, हाड़ का महीना। कहता 32 तारीख ਨੂੰ आके मेरे को पैसे ले जाएं हाड़ दे महीने 'ਚ। ठीक है। अच्छा जी, मज़े की बातें आपको बताऊं कि बहुत खबरें आ रही हैं। सबसे बड़ी खबर तो ये आ रही है कि ये जो हफ्ता है ना, मैंने आपको बताया था सितमगर है, और वो सितमगर पीटीआई के ऊपर ही है। बाकी नून लीग तो चौके छक्के मार रही है। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ भी मैदान में आ गए हैं। सारा कुछ हो रहा है। ख्वाजा आसिफ ने भी बड़े मारे हैं, इनके मुंह पे मारे हैं कि जनाब कोई इनके साथ मुज़ाकरात वाला सिलसिला नहीं हो सकता। ठीक है। बल्कि ये फौज से माफ़ी मांगे, नहीं अब माफ़ी से भी नहीं होगा। मिनते तरलों पे आ गए हैं। यकीन करो, इमरान खान ये नाक की लकीरें वो निकालने के लिए तैयार है कि जनाब मेरे नाल गल बात करे, नून लीग ही करे। लेकिन अब नहीं, नवाज शरीफ साहब का मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था, उन्होंने कहा एक लफ्ज़ मुज़ाकरात का एजेंडे में या मीटिंग में आया ही नहीं। तो जनाब बड़ी खबर आपको हम ये बता रहे हैं आज, सबसे बड़ी खबर, कि इमरान खान दे जनाब तुरन दा वेला आ गया। अगे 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 और साडा चिड़ियां दा चंबा है, असा हुण तुर जाना है जी। साडा चिड़ियां दा चंबा है। जनाब वाली 2-3 जेलों का नाम बता रहे हैं। मैंने तो वैसे पहले दिन से ही ये कह रहा हूँ कि इसको मियाँ वाली जेल भेजो या इसको मच्छ जेल भेजो। जो मिर्ची वार्ड बताया था राणा सनाउल्लाह ने, वहाँ भेजो। हुकूमत की कमज़ोरी है ना। लेकिन अब कहा जा रहा है कि ये हफ्ते में उसको साहिवाल जेल भेज देंगे। कि 2-3 वीलागर ने भी ये बात की है। साहिवाल की सफाइयाँ हो रही हैं। वहाँ पे शायद इमरान खान के साथ मिलना मिलाना इतना आसान नहीं होगा जैसे ये उधर रोज़ाना की बुनियाद पे रोज़ाना लोग मिल रहे हैं। वही लोग रोज़ाना मिल रहे हैं। आपको पता है अमीन गंडापुरी हफ्ते में 4 दफ़ा मिलने आता है। साथ वो सूटे शूटे और शहद की बोतलें और ये सारा उसका भी इंतज़ाम है ना। वो इमरान उसके बगैर नहीं रह सकता। राणा सनाउल्लाह ने ठीक कहा था। उसको कभी उसका डॉक्टर आके दे देता है, मुराद है या फैसल है या को भी, वो शौकत खानम का। कभी ये अमीन गंडापुरी अब गाड़ी समेत अमीन गंडापुरी अंदर जाता है कि मैं वज़ीर आला हूँ। और अब ये तमाशे लगे हुए हैं कि जनाब स्टूडेंट आ रहे हैं और ये वो, और वो इमरान को निकाल के ले जाएंगे। प्लानिंग उनकी है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। निकाल नहीं सकते लेकिन प्लानिंग उनकी है। हुकूमत को चौकन्ना होना पड़ेगा। ठीक। उसको जनाब साहिवाल भेजें। भेज के तो ऐलान करें कि हमने भेज दिया। खुदा के लिए पहले मशहूरी ना करें कि हम जी पाबंदी लगाने जा रहे हैं तो फिर ठुस तारड़ किधर गए हों, फिर हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। या खुदा के लिए ऐसी बातें क्यों करते हो? पहले काम करो फिर उसको भेजो। ये उसको साहिवाल पहुंच जाए तो फिर खबर देना कि इमरान खान साहिवाल पहुंच गया जी। या उसको मच्छ जेल भेज दें तो फिर खबर देना कि इमरान खान मच्छ जेल पहुंच गया है। ठीक है। आज फिर इन्होंने एक चबली मारी है। रऊफ़ हसन जो इनका है ना, रऊफ़ हसन, इसको बाहर नहीं आना चाहिए था। इससे बहुत इंडिया के भी सबूत निकले हैं। समझ नहीं आती अदालतें इनकी ज़मानतें क्यों ले रही हैं। तभी तो अदालतों को के पीछे लोग पड़ गए हैं। इसकी चेक करो, अतर मिनल्ला साहब की डिग्री भी चेक करो। इनकी सारे जो जो इमरान के हमायती हैं ना,
سب کی ڈگریاں چیک کرو، ویسے سب کی کر لو، بار کونسل کو لکھو، پنجاب بار کونسل، سندھ بار کونسل، کوئٹہ بار کونسل کے جی ججوں کی ڈگریاں چیک کریں، سب کی وہ 2 دنوں میں چیک کر کے بتا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ رؤوف حسن نے کہا ہے دوبارہ کہ عمران خان کہتا ہے کہ میں فوج کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتا ہوں۔ اب اس کو کیا سمجھائے، یہ جملہ ہی غلط ہے، یہ جملہ ہی غلط ہے کہ ہم فوج کے ساتھ مذاکرات سیاسی کرنا چاہتے ہیں۔ یہ کہنے والے کو بھی پکڑنا چاہیے اور جو عمران خان ہے اس کو بھی پکڑنا چاہیے کہ یہ تم کیوں کہتے ہو، کیوں کہتے ہو یہ والے تم۔ اور پھر ایک اور اس نے چبلی ماری ہے رؤوف حسن نے کہ جی اسلامی ممالک اور پاکستان کے ساتھ جن کے تعلقات ٹھیک ہیں نا، چین وغیرہ، یہ متحرک ہو گئے ہیں عمران خان کو باہر نکالنے کے لیے، لیکن عمران خان نے منع کر دیا ہے۔ ہاں ہاں وڈا کہہ لاؤ سی، وڈا کہہ عمران خان نے منع کر دیا ہے کہ میری رہائی واسطے کچھ نہ کرنا۔ اوے وہ تو اس کا نام ہی نہیں سننا چاہتے نشئی کا۔ اسلامی ممالک کون سے ہیں؟ دبئی ہے، قطر ہے، سعودی عرب ہے اور چین ہے، یہی ممالک ہے نا ہمارے، انڈیا تو نہیں ہے نا۔ وہ عمران خان کا یہ 4-5 ملک جو ہے عمران خان کا نام بھی نہیں سننا چاہتے۔ آپ کہتے ہیں جی کہ وہ منتے ترلے کر رہے ہیں اور عمران منع کر رہا ہے اسلام ملکوں کو کہ میری رہائی واسطے کوشش نہ کرنا، میں تے خوش ہوں۔ کیسے بونگیاں مار رہے ہو، کیسے بونگیاں مار رہے ہو۔ پھر جناب خواجہ آصف نے ان کو آج اچھا ٹھینگا دکھایا ہے اور انہوں نے کہا جی کہ ہم مذاکرات نہ کوئی بات ہوئی ہے نہ ہم کرنا چاہتے ہیں، یہ مذاکرات کے قابل ہی نہیں ہے۔ اس کی ذمہ داری کون لے گا یار؟ عمران خان کی ذمہ داری کون لے گا؟ کوئی بھی نہیں لے سکتا، لہٰذا اس کے اپنے بچے بھی اس کی ذمہ داری نہیں لے سکتے۔ اور دسو جی اگلا اہم آپ کو نقطہ بتائیں، قاضی فائز عیسیٰ کے رہ گئے 50 دن۔ ہن 50 دنوں کے قاضی فائز عیسیٰ کی کرے گا؟ خبریں آ رہی ہیں کہ حکومت بزدلی دکھا رہی ہے، خبریں آ رہی ہیں کہ حکومت ایج میں ایکسٹینشن چاہتی ہے، وہ ایج میں ایکسٹینشن کرے گی، 68 کرے گی، سب اس وقت 65 ہے، ہائی کورٹ کی 62 ہے۔ اچھا یہ بھی دیکھیں 3 ڈیٹیں ہیں، عام ملازمین کی 60 ہے، ہائی کورٹ کے جج کی ریٹائرمنٹ 62 ہے اور سپریم کورٹ کی 65 ہے۔ تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب انہوں 68 کرو تاکہ سارا مسئلہ حل ہو جائے۔ یہ ویسے میں اس چیز کے حق میں نہیں ہوں۔ ایکسٹینشن ہونی چاہیے اور طریقے سے، آرڈیننس جاری کریں، یہ وہ سب کو 68 سال تک بٹھا دیں ہمارے سر پہ، ہمیں یہ منظور نہیں ہے بھائی، ہمیں یہ منظور نہیں ہے۔ پھر وہ ہائی کورٹوں کی بھی کرنا چاہ رہے ہیں، سب کی جگہ کی کرنا چاہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آج مولانا فضل الرحمان صاحب کے جو سیکٹری ہیں وہ حیدری صاحب یا کسی، اس سے پوچھا گیا کہ جناب اگر ایکسٹینشن آتی ہے تو آپ قاضی فائز عیسیٰ کی حمایت کریں گے نہیں کریں گے؟ انہوں نے گول مولی جواب دیا، اس کا مطلب ہے کہ وہ کریں گے، وہ ہم جی دیکھیں گے کیا ماحول ہے، کون کر رہا ہے کون نہیں کر رہا، تو پھر ہم سوچیں گے تو کریں گے۔ تو پھر سیدھی بات ہے نا، یہ حمایت کرنا چاہتے ہیں۔ ویسے میں آپ کو بتا دوں، جب بھی یہ ابھی آئین کی تبدیلی کی بھی 2/3 میجارٹی کی بھی بات ہوئی نا، مولانا فضل الرحمان صاحب اب ذہنی طور پہ مان چکے ہیں کہ وہ حکومت کا حصہ بنیں گے، ایک گورنر ہی ان کو ملے گی اور بلوچستان حکومت کی آدھی حکومت ملے گی، اور وہ آئین کی ترمیم کا بھی ساتھ دیں گے، قاضی فائز عیسیٰ کا بھی۔ ویسے قاضی فائز عیسیٰ کی ان کی 1-to-1 ملاقات بھی ہو چکی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ قاضی فائز عیسیٰ کا یہ اسی ہفتے یہ بھی پتہ چل جائے گا، ایکسٹینشن کا بھی اسی ہفتے۔ ستمبر سر جی، ستمبر میں بڑے دم مست کلندر، ستمبر دم مست کلندر یہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یوتھیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے جناب جو گروپ انشورنس کے دوست ہیں وہ ہم سے رابطہ قائم کریں، کیونکہ 16 تاریخ آ گئی ہے جس دن یہ کیس لگا ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور قانونی مشاورت کے لیے بھی ہم حاضر ہیں۔ 0300472575
5-2 خدائے پیماندہ. اللہ اکبر. یہ پشتو میں کہتے ہیں خدا حافظ کو خدائے پیماندہ. ٹھیک ہے جی. فکر ماکہ وا ایوری تھنگ ول بی رائٹ. اللہ حافظ.